सैयदना अबू बकर उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा, इनके तज़किरों को आम क्यों ना किया जाए। ये वो उमर है जिसके बारे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, लौ कान बादी नबीयुन लकान उमर। जामे तिरमिज़ी की रिवायत है, अगर मेरे बाद कोई नबी होता तो वो सैयदना उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु होते। ये वो उमर है। इमाम इब्न हजर अस्क़लानी रहमहुल्लाह लिखते हैं सही बुखारी की शरह में, उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कलाम करते, अल्लाह उसको वही बना के उतार दिया करता था। 15 आयतें अल्लाह ताला ने उतारी हैं तो राय उमर की है। बैतुल्लाह में तशरीफ लाए और आकर कहते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मकाम इब्राहीम पे पहुंचते हैं, लौ इत्तखज़ना ज़ालिकल मकान लिल मुसल्ला, अल्लाह के प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ नमाज न पढ़ लें। अभी सैयदना उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने बात की, सैयदना जिब्राइल अलैहिस्सलाम का नज़ूल होता है, यह आयत नाज़िल होती है, वत्तख़िज़ू मिन मकाम इब्राहीम मुसल्ला, यहाँ मकाम इब्राहीम के ऊपर नमाज पढ़िए। उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते हैं, दखल अलैकल बर्र वल फाजिर, और कहते हैं, ए अल्लाह के प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके बाद नेक लोग और बुरे लोग भी आते हैं। और वलौ अमरत उम्महातिल मुमिनीन बिल हिजाब, अगर आप मोमिनों की माओं को पर्दे का हुक्म दे दीजिए। लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही के बगैर तो कोई काम नहीं करते थे। उधर उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने बात की, उधर हिजाब की आयतें लेकर सैयदना जिब्राइल अलैहिस्सलाम का नज़ूल हुआ। एक नहीं 15 आयतें जिसकी राय के मुताबिक अल्लाह ने उतार दी। आज उनके तज़किरे क्यों न करें जिसके बारे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, इन्नल्लाह अजरल हक़ अला लिसानी उमर। उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, आपकी जुबान पे अल्लाह ने हक़ को जारी कर दिया है। उमर रज़ी अल्लाह अन्हु का तज़किरा आम क्यों ना किया जाए, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, उमर इन्नी लअंज़ुरु इला शयातीनिल इंसि वल जिन क़द फर्रू मिनका या उमर। उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, आपकी जुर्रत और बहादुरी के क्या कहने, तुझे देखकर कोई शैतान या जिन वो दौड़ जाता है, भाग जाता है। जिस रास्ते पे आप चलते हैं शैतान भी रास्ता बदल लेता है। आज उस उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का तज़किरा क्यों ना किया जाए जिसके बारे में नबी ज़बान ने 22 मरतबा जन्नत की बिशारत दी है, जिसके बारे में फरमाया था, अला अस्तही मन इस्तहया मिनहुल मलाइका, मैं उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु से हया क्यों न करूं जिससे रब के फरिश्ते हया करते हैं। आज सैयदना अली रज़ी अल्लाह अन्हु को तज़किरा क्यों न किया जाए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, बयान करने वाले हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मुतहरा सैयदा आयशा सिद्दीक़त बिन्त सिद्दीक़ हबीबत रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, आदल्लाहु मन आदा अलियन, जो अली रज़ी अल्लाह अन्हु से दुश्मनी रखता है वो समझ ले अल्लाह ज़ुल जलाल भी उसे पसंद नहीं करता, उससे दुश्मनी होगी। फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, मन आदा अलियन फक़द आदानी, लोगों जिसने अली रज़ी अल्लाह अन्हु को दुख दिया उसने मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुख दिया है। आज हसन हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु का तज़किरा क्यों ना किया जाए जिसके बारे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, हुवा रैहानताई, ये मेरे दोनों फूल हैं, सय्यदा शबाब अहलिल जन्ना, वो दोनों जन्नत के शगाबे हैं, वो अबूहुमा खैरुल लहुमा, और उनके वालिद अली रज़ी अल्लाह अन्हु इन दोनों से बेहतर हैं। आज सहाबा किराम में से सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के तज़किरे को आम क्यों ना किया जाए जिनके बारे में नबूवत की ज़बान हाथ उठे हैं, दुआ की है अपनी ज़बान मुबारक से, अल्लाहुम्मा अल्लिम मुआवियतल किताब वल हिसाब वक़िहिल अज़ाब, अल्लाह सुब्हानहु व तआला मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु को हिसाब व किताब सिखा दे, अज़ाब से बचा ले। अल्लाह से दुआ कर रहे हैं, अल्लाहुम्मा जअल्हु हादियन महदियन वहदी बिही, अल्लाह इनको हिसाब व हिदायत याफ्ता बना। ये कातिबीन वही में से हैं, शामिल होने वाले सहाबी हैं, अल्लाह इनके जरिए उम्मत को हिदायत दे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था,
سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ارضا کے بارے میں ارحم امتی بامتی ابو بکر، لوگوں میری امت میں سب سے زیادہ اگر رحم دل ہے تو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ہے۔ واشدہم فی امر اللہ عمر، جس نے دین میں مضبوط کسی کو دیکھنا ہے سب سے زیادہ مضبوط وہ سیدنا حضرت عمر بن خطاب ہے۔ یہی وجہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کہا کرتے تھے ما ذل عز منذ اسلم عمر، لوگوں جب سے عمر رضی اللہ عنہ اسلام لائے ہیں اس وقت سے ہم عزت کی زندگی گزار رہے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا وَأَصْدَقُمْ حَيَانُ عثمان، دنیا میں سب سے بڑا حیا والا عثمان رضی اللہ عنہ ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا وَأَقْضَاهُمْ عَلِي، اگر فیصلے کی اللہ ذوالجلال نے کسی کو نعمت عطا کی ہے تو جسٹس اگر کسی نے دیکھنا ہے تو وہ سیدنا علی رضی اللہ عنہ کو دیکھ لے۔ ابھی عمر اتنی بڑی نہیں تھی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علی رضی اللہ عنہ آپ کو ایک بات کہنا چاہتا ہوں، اذا جلس علیک الخصمان، جب دو جھگڑنے والے آپ کے پاس آ جائیں فاسمع من الاخر كما سمعت من الاول یشکر لك القضاء، تو فیصلہ صحیح کرنا چاہتے ہو تو ایک بات یاد رکھیے گا، جس طرح پہلے آدمی سے آپ نے تسلی سے بات کو سنا ہے اسی طرح دوسرے سے بھی بات کو سننا، فیصلہ کرنا آسان ہو جائے گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَأَقْرَأُهُمْ لِكِتَابِ اللَّهِ ابی ابن کعب، کائنات میں جتنے بھی لوگ موجود ہیں سب سے بڑے اگر قاری ہے تو ابی بن کعب ہے رضی اللہ عنہ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا وَعَلَمْ بِالْحَلَالِ وَالْحَرَامِ، معاذ بن جبل حلال و حرام کی مائکرو ڈیٹیل کو جاننے والے ہیں تو وہ معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا لوگوں میرا اعلان سنو، ما حدثکم ابن مسعود فاقبلوا فصدقوا، اور تیسری روایت کے الفاظ ہیں رضیت ما رضی لها رضی امتی ما رضی لها ابن ام عبد۔ عبداللہ ابن مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب کوئی بات کرے اس کی تصدیق کرنا، اسے قبول کرنا، اللہ میں راضی ہوں اپنی امت کے لیے جس بات کو عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ پیش کر دیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عشاء سے لے کر صبح ہو جاتی ہے ہاتھ اٹھے ہیں، میں تذکرے کیوں نہ کروں عثمان رضی اللہ عنہ کا، ایک ہی بات دہرا رہے ہیں اللہم عثمان رضیت عنہ فرض عن، اللہ میں عثمان رضی اللہ عنہ سے راضی ہوں آپ ان سے راضی ہو جائیے۔ وَلِكُلِّ أُمَّةٍ أَمِينٌ وَأَمِينُ هَذِهِ الْأُمَّةِ ابو عبید ابن الجراح رضی اللہ تعالی عنہ وارضاہ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر امت میں امانت دار ہوتا ہے لیکن میری امت کا سب سے بڑا امانت دار ابو عبیدہ ابن الجراح رضی اللہ تعالی عنہ ہے۔ ان صحابہ کے تذکروں کو عام کیوں نہ کیا جائے؟ میں سیدنا حضرت ابو سفیان رضی اللہ عنہ کا تذکرہ کیوں نہ کرو جس کے بارے میں نبوت کی زبان بولتی ہے من دخل دار ابی سفیان فہو آمن، اور لوگوں ابو سفیان رضی اللہ عنہ کی جو گھر چلا گیا میں اسے بھی امن دے دوں گا۔